हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिमराज को सब्सक्राइब करें। दुआए कुनूत ना सुना पाऊं। शराइते नमाज, फराइज़े नमाज अगर पूछा जाए तो शायद कोई खड़ा होकर के बता दे कि हाँ शराइत इतने हैं, फराइज इतने हैं। मदरसों में जाने की तौफीक होती नहीं, उलमा की मजलिस में, उलमा की बारगाह में बैठने की तौफीक मिलती नहीं। होटल पे 3 घंटा बैठ करके लेक्चरर बन करके लेक्चर देता है, मगर किसी मदरसे में टूटी चटाई पर बैठकर दरसो तदरीस का काम अंजाम देने वाला वो आलिम जिसने अपनी ज़िंदगी के अक्सर व बेशतर हिस्से को इल्म दीन के सीखने में सर्फ किया, और जब फरागत हासिल हुई तो अब दूसरों को वो इल्म जिसको उसने अपने असातिज़ा से लिया था 10 और 12 साल की मुद्दत सर्फ करके वो दूसरों को बांटने में लगा हुआ है, ताकि उलूमे नबविया की नश्र इशाअत हो सके, हर कसो नाकस तक पहुंच जाए मेरे नबी का इल्म, नबी की उम्मत का कोई भी नफर ना बलद ना रह जाए। इतने मसाइल का तो वो जानकार हो ही जाए कि वज़ू कैसे करना है, गुस्ल कैसे करना है, नमाज कैसे पढ़नी है, माँ का क्या हक है, बाप का क्या हक है, उस्ताद का क्या हक है, बीवी का क्या हक है, पड़ोसी का क्या हक है, बेटे का क्या हक है, बेटी का क्या हक है। मुझे आला हजरत सरकार का वो शेर याद आता है, शेर सुनेंगे, सुना दे रहा हूं, अभी तो तकरीर मैंने शुरू नहीं की साहब। वो तो निहायत सस्ता सौदा, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, हम मुफलिस क्या मोल चुकाए, हम मुफलिस क्या मोल चुकाए, अपना हाथ ही खाली है, दम 1 पैसे का नहीं है, और बड़कवा बनता है होटल पे बैठ करके, बड़ा अफसोस होता है। चलिए अभी इंशाअल्लाह दरमियान में वो बात आएगी तो मैं आपके दामन में उसे रखूंगा। मेरे इन बच्चों का अरमान है तो अपने बच्चों का अरमान पूरा करने के लिए मैं आ गया, वरना आखिरी मुकर्रिर और खुसूसी मुकर्रिर के बाद मेरी फितरत में भी नहीं है कि मैं बैठूं और कुछ देर गुफ्तगू करूं। बस बच्चों का दिल रखने के लिए मैं आपके रूबरू हाजिर आ गया हूं, और ये जो बैठने का आपने अंदाज बना रखा है, ये आप समझदार हैं, बताने से पहले ही आप समझ गए। थोड़ा सा करीब आएंगे, दूर से क्या है साफ चेहरा दिखाई नहीं दे रहा है। नहमदहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शुक्र उस खालिक का जिसने हमें इंसान किया, करके इंसान हर एक शय का निगहबान किया, गैब से दी मदद जिस चीज़ का अरमान किया, कौन कहता है तुम्हें बेसरो सामान किया। ये तेरा तर्ज़ अमल है जो परेशानी है, तेरी गफलत है, तेरी भूल है, नादानी है, रंज के तौर बदल ऐश का पहलू हो जा, अब भी क्या बिगड़ा है सरगर में अमल तू हो जा, चौकड़ी ऐसी भर तू गैरते आहू हो जा, काम गैरों के या दुनिया का सहारा हो जा, जान किस रोज बता काम तेरे आएगी, जाने वाली है कभी मुफ्त चली जाएगी, जाने वाली है कभी मुफ्त चली जाएगी।
جو میں سر بسجدہ کبھی ہوا تو حرم سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ میں نے قرآن حکیم سے جس آیت کو منتخب کیا کہ تھوڑی دیر اس پہ میں گفتگو کروں، آپ نے اسے سماعت کیا، اب ترجمہ آپ سماعت کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز تمام برائیوں کو، تمام بے حیائیوں کو ختم کر دیتی ہے۔ ذہن میں جواب حاضر رکھیے گا، جو میں نے بتایا یعنی جو ترجمہ میں نے آپ کو سکھایا اسے ذہن میں حاضر رکھیے گا اور میری گفتگو آپ سماعت کریں۔ جب اس آیت پر نگاہ جاتی ہے، اس کے ترجمے پہ نگاہ جاتی ہے، تب ذہن میں ایک چھوٹا سا سوال ابھر کے سامنے آتا ہے۔ شمیم القادری بالکل رب کا کلام ہے، اور رب کے کلام میں جو لکھا ہے بالکل حق ہے، ترجمہ جو تو نے پیش کیا وہ بھی بالکل حق ہے، لیکن جب طائرانہ نگاہ عوام پہ ڈالی جا رہی ہے تب دیکھا یہ جا رہا ہے کہ نمازی نماز پڑھ رہا ہے مگر جھوٹ بول رہا ہے، نمازی نماز پڑھ رہا ہے مگر مقدمات لڑ رہا ہے، نمازی نماز پڑھ رہا ہے مگر کھو چکا منظر سے اپنے آپ کو دوچار کر رہا ہے، نمازی نماز پڑھ رہا ہے مگر بےایمانی کا جو دریچہ ہے وہ کھولے ہوئے ہے، نمازی نماز پڑھ رہا ہے مگر گھوٹالے کی نیت بنائے ہوئے ہے۔ میں سوچ میں پڑ جاتا ہوں کہ یا اللہ، تو نے اپنے کلام برحق میں فرمایا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز تمام برائیوں اور بے حیائیوں کو ختم کر دیتی ہے۔ کون ایسا گاؤں ہے جہاں اذان نہیں ہے؟ کون ایسا محلہ ہے جہاں نماز نہیں ہے؟ کون ایسا گھر ہے جہاں کوئی نماز نہ پڑھتا ہو، قرآن کی تلاوت نہ ہوتی ہو؟ اتنے سارے لوگوں کے نماز پڑھنے کے بعد آخر گاؤں سے برائی کا خاتمہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ سماج سے بے حیائی کا خاتمہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اتنے سارے لوگوں کے نماز پڑھنے کے بعد مسجدوں میں جا کے دیکھو تو ہر وقت صف بندی ہو رہی ہے، نماز ہو رہی ہے، قیام ہو رہا ہے، رکوع ہو رہا ہے، سجدہ ہو رہا ہے، نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، لوگ جماعت سے نماز پڑھ رہے ہیں۔ میں آپ سے ایک چھوٹا سا یہی سوال کر کے آپ سے جواب طلب کر رہا ہوں، جب دیکھا یہ گیا نمازی نماز پڑھ رہا ہے، نمازی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، محلوں میں نماز ہو رہی ہے، قصبوں میں نماز ہو رہی ہے، شہروں میں نماز ہو رہی ہے، گھروں میں نماز ہو رہی ہے، تو آخر برائی اور بے حیائی کا خاتمہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اب ذہن پہ ذرا سا لوڈ ڈالا جاتا ہے، اور لوڈ اس طرح سے ڈالا جاتا ہے کہ ہمارے اندر ضرور کہیں نہ کہیں سے کوئی فولڈ ہے جس کی وجہ سے آج یہ دن ہمیں دیکھنا پڑ رہا ہے، ہماری عزتیں نیلام ہو رہی ہیں، ہمیں ظلم و بربریت کا ننگا ناچ نچوایا جا رہا ہے، ہمارے ساتھ ناچا جا رہا ہے، ہماری عزتوں سے کھلواڑ ہو رہا ہے، ہمارے گھروں کو جلایا جا رہا ہے، ہمارے محلوں میں آ کر کے ہمارے گھر والوں پر نگاہیں ڈالی جا رہی ہیں۔ یا اللہ، یہ ہو کیا رہا ہے؟ ہم نماز پڑھ رہے ہیں مگر برائی کا خاتمہ کیوں نہیں؟ ہم نماز پڑھ رہے ہیں مگر بے حیائی کا خاتمہ کیوں نہیں؟ ہماری اپنی کوکھ سے جنم لینے والے بچے، ہمارے ہی گھر کے، ہماری کوکھ سے پیدا ہونے والے، ہماری پیداوار 11 بجے رات تک گلیوں میں گشت لگا رہی ہے، یہ بتا برائی ہے کہ نہیں ہے؟ چوریاں ہو رہی ہیں، یہ بتا برائی ہے کہ نہیں ہے؟ ڈاکہ زنی ہو رہی ہے، یہ برائی ہے کہ نہیں ہے؟ آج آپ نگاہ اٹھا کر کے دیکھو، سماج انسانی میں یہ ساری چیزیں آپ کو نظر آتی ہوئی ملیں گی اور مل رہی ہیں۔ اب ذرا سا آپ بھی تو لوٹ ڈالو، سمجھ میں تب آئے گا۔ یا اللہ، بالکل صحیح ہے یہ بات، ہم جدھر نگاہ اٹھا کے دیکھ رہے ہیں چوریوں کا دور دورہ ہے، ڈکیتی کا دور دورہ ہے، رہزنی کا دور دورہ ہے، لوگ ایک دوسرے کو ستانے میں مصروف ہیں، لوگ ایک دوسرے پر ظلم ڈھانے میں مصروف ہیں، لوگ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں مصروف ہیں۔ یا اللہ، اتنی ساری جماعتیں، اتنے سارے لوگ جب نماز پڑھ رہے ہیں تو سماج انسانی سے برائی کا اب تک خاتمہ ہو جانا چاہیے تھا، مگر دیکھا یہ جا رہا ہے کہ جیسے جیسے برائیوں کو ختم کرنے کے لیے اپائے کی جا رہی ہے، ویسے ویسے برائیاں اپنے شباب پر آتی جا رہی ہیں، برائیاں اور بے حیائیاں سینہ تانے ہمارے گھر کے اندر پرویش کرتی جا رہی ہیں۔ آخر کیا بات ہے؟ آؤ چلو نبی ہی کی بارگاہ میں چلتے ہیں اور نبی سے چل کر کے
عرض کرتے ہیں میرے رسول آپ نے جو سبق آج سے 1400 سال پہلے اپنے صحابہ کو پڑھایا تھا، اے میرے نبی ہمیں بھی وہی سبق پڑھا دیجئے، کیونکہ آپ نے جو سبق پڑھایا ہے اپنے صحابہ کو، آپ کے صحابہ نے جب اس سبق کو پڑھا ہے تو ان کے زندگی سے برائی اور بے حیائی کا خاتمہ ہو گیا ہے، ان کے مکان سے برائیاں نکل گئی ہیں، ان کے دکان سے برائیاں نکل گئی ہیں، ان کے سماج سے برائیوں کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ اے میرے مصطفیٰ ہمیں بھی وہی سبق پڑھا دیجئے، ہمیں بھی وہی پڑھنا پڑھا دیجئے، ہمیں بھی وہی سبق سکھا دیجئے، تاکہ ہم بھی اسی کو پڑھ کر اس پہ عمل کریں، ہمارے گھروں سے بھی برائی کا خاتمہ ہو جائے، ہمارے دکانیں مکان سے برائی کا خاتمہ ہو جائے، ہمارے کھیت کھلیان سے برائی کا خاتمہ ہو جائے، سماج انسانی سے برائی رفع دفع ہو جائے۔ تو گنبد پاک سے آواز آتی ہے، نشان منزل مقصود ہے میری تربت، نشان یہ چھوڑتا ہوں اہل کارواں کے لیے۔ اے میرے امتیوں، میں نے جو سبق 1400 سال پہلے اپنے صحابہ کو پڑھایا تھا وہی سبق میں نے تمہیں بھی پڑھایا ہے، فرق اتنا ہے وہ نمازیں پڑھتے تھے تو میری شریعت کے پابند ہو کے پڑھتے تھے، اور تم نمازیں پڑھتے ہو تو شریعت کے پابند ہو کر کے نہیں، اپنی طبیعت کے پابند ہو کر کے نماز پڑھتے ہو۔ یہ فرق ہے ان میں اور تم میں، اس لیے تمہاری زندگی سے برائی اور بے حیائی کا خاتمہ نہیں ہو پا رہا ہے، ان کی زندگی سے برائی اور بے حیائی کا خاتمہ ہو گیا تھا۔ میں اور قریب لے کر کے آپ کو آ رہا ہوں، اتنا قریب لا رہا ہوں، اتنا قریب لا رہا ہوں تاکہ میں جو بولوں آپ کے ذہن میں مکمل اتر جائے۔ میرے بھائی اتارنے ہی کے لیے ہم لوگ آئے ہیں، گھر دوار چھوڑ کر کے مدرسوں میں زندگی گزارے ہیں، اور زندگی گزار کر کے آج بھی زندگی ہم کاٹ ہی رہے ہیں، مدرسوں میں دن رات ایک کر رہے ہیں۔ کیا مقصد ہے ہمارا؟ تاکہ اپنے بھائی کو علم نبوی سے روشناس کرایا جائے، انہیں مسئلے بتائے جائیں، ان کو علم دین کی طرف مائل کیا جائے، یہ جن چیزوں سے نابلد ہیں انہیں بتایا جائے، انہیں پڑھایا جائے۔ آج تعلیمی بیداری کانفرنسیں ہو رہی ہیں، آج تعلیمی بیداری جلسے ہو رہے ہیں، لوگوں کو ابھارا جا رہا ہے، لوگوں کو جاگرکتا دلائی جا رہی ہے، لوگوں کے اندر جاگرکتا آئے، لوگ جانے کہ علم ہے کیا، کیونکہ علم ہی سے خدا پہچانا جاتا ہے، علم ہی بتاتا ہے کہ ماں کا مقام کیا ہے، علم ہی بتاتا ہے کہ باپ کی حیثیت کیا ہے، علم ہی بتاتا ہے کہ ماں باپ یعنی والدین کا رتبہ کیا ہے سکتا ہے۔ 900 کا خرید کے لایا، 1400 ریٹ لگایا اور دام لگا کر کے 1500 میں بیچنے لگا ہے۔ لیکن یہ وہ ہوتا ہے کہ موبائل کا انجینئر ہو گیا ہے، موبائل ریپیئرنگ کرتا ہے، اگر اس میں کوئی گڑبڑی آ گئی تو وہ کھولتا ہے، کھول کے بنا دیتا ہے۔ اب یہ مثال میں کیوں لے کر کے آیا؟ صرف اس لیے لے کر کے آیا ہوں کہ موبائل بنانے والا پہلے جا کر کے کہیں اپنے سینئر کے پاس سیکھتا ہے، سیکھنے کے بعد آ کر کے تب دکان کھولتا ہے، تب بورڈ لگاتا ہے موبائل ریپیئرنگ یہاں ہوتی ہے، موبائل ریپیئرنگ یہاں کی جاتی ہے۔ اب لوگوں کا ازدحام وہاں اکٹھا ہو رہا ہے، لوگ آ رہے ہیں، موبائل گڑبڑ ہو رہا ہے لے کے آ رہے ہیں۔ اور آگے بڑھ کر کے سمجھا دوں، ایک مثال اور دیتا ہوں، کپڑا سلنے والا جو ٹیلر ہوتا ہے، کپڑے کا کٹنگ ماسٹر ہوتا ہے، ایسے ہی نہیں کرتا کاٹنے لگتا ہے، پہلے کٹنگ جا کے کسی سینئر کے پاس سیکھتا ہے، کسی مشہور ٹیلرز کے پاس جا کر کے شاگردی اختیار کرتا ہے، اس کے بعد تب آ کے دکان کھولتا ہے۔ مطلب یہ بتانا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ کچھ کرنے سے پہلے اس کا علم ضروری ہے۔ اب آپ ذرا میرے کو بتاؤ، آپ نے تو وضو کر لیا، آپ نے تو غسل کر لیا، آپ تو مسجد میں پہنچ گئے جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے، عیدین کی نماز پڑھنے کے لیے آپ پہنچ گئے عیدگاہ میں، نماز 5 وقتہ پڑھنے کے لیے آپ مسجد کے اندر داخلہ تو لے رہے ہو، لیکن میں آپ سے پوچھوں ذرا یہ تو بتاؤ نماز میں شرائط کتنے ہیں، نماز میں فرائض کتنے ہیں، ذرا یہ تو بتاؤ غسل میں فرائض کتنے ہیں۔ آپ کہو گے ہمیں یہ پتہ ہی نہیں، میں آپ سے کہوں گا جناب جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے تو آپ جانو گے کیسے کہ ادا ہو رہا ہے، فرائض ادا ہو رہے ہیں کہ نہیں ادا ہو رہے ہیں، شرائط ادا ہو رہے ہیں کہ نہیں ادا ہو رہے ہیں، غسل میرا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ واجبات کا پتہ نہیں ہے، فرائض کا پتہ نہیں ہے، سنن کا پتہ نہیں ہے۔ اب میرا وضو ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، غسل میرا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، آپ جانو گے کیسے؟ اس لیے کہتا ہوں اپنے بچوں کو ایک لقمہ کم کھاؤ مگر علم دین سے آراستہ و پیراستہ کرو، ایک لقمہ کم کھاؤ مگر علم نبوی انہیں پڑھاؤ، علم نبوی انہیں سکھاؤ۔ مگر کیا کریں صاحب، قسمت کی ہرما نصیبی ہے، ہمارا بچہ جب تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے تو مدرسوں میں نہ ڈال کر کے اسے ڈال دیا جاتا ہے کسی کانوینٹ اسکول میں، کسی کالج میں ڈالا جاتا ہے، کسی
ایسے اسکول میں ڈالا جاتا ہے جہاں قرآن کی تعلیم نہ ہو، جہاں اردو نہ سکھایا جا رہا ہو، جہاں مسئلے مسائل نہ بتائے جا رہے ہوں۔ آج آدمی اپنی توہین سمجھتا ہے، توہین یہ سوچ کر کے سمجھتا ہے میں تو امیر کبیر ہو گیا ہوں، میں تو بھی پیسے والا ہو گیا ہوں۔ خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے۔ اب پاؤں زمین پہ رکھ کر کے نہیں چلے گا، کیونکہ اب ٹائم ٹیبل بدل رہا ہے، اب اللہ نے امیر بنا دیا ہے۔ اب زمین پہ پاؤں نہیں رکھے گا کیونکہ اللہ نے امیر بنا دیا ہے۔ ایسے امیروں سے میں یہ درخواست کروں گا، اپنے امیری کے نشے میں آ کر کے ماحول کو گڑبڑ نہ کرو، ماحول کو سازگار بنا رہنے دو تو زیادہ بہتر ہے۔ پیغمبر دو جہاں نے فرمایا ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، جس طرح نماز فرض ہے، جس طرح وضو فرض ہے، اسی طرح سے علم دین کا سیکھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض قرار دیا۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا شریف القادری صاحب قبلہ جشن خطیب البراگین، نعرے تکبیر۔ اب ہمارے پاس علم نہیں ہے اور نماز پڑھنے لگے۔ اب جب نماز پڑھیں گے تو اپنی طبیعت سے ہی تو پڑھیں گے، کیونکہ ہمیں معلوم نہیں ہے کہ اب شرائط کتنے ہیں، فرائض کتنے ہیں۔ اب رکوع ہو تو رکوع کیسے ہونا چاہیے، سجدے میں جائیں تو ہاتھ کہاں ہونا چاہیے، ہتھیلی کہاں ہونا چاہیے، پیشانی کیسے رکھنا ہے زمین پر، نگاہ کہاں ہونا چاہیے، قیام کی حالت میں ہمارا پنجہ کس طرح سے ہونا چاہیے، ہمیں کس طرح سے کھڑا ہونا ہے۔ جب علم ہی نہیں رہے گا تو آخر آپ کرو گے کام وہ کیسے؟ اس لیے اس کام کے کرنے سے پہلے اس کا علم لے لیا کرو تاکہ آپ کا کام اچھا ہو جائے، آپ کا کام اچھا ہوتا جائے گا۔ اچھا آگے بڑھ رہا ہوں۔ آج لوگوں کا ایک اور نظریہ ہے جناب، ایک مجاز بنا ہوا ہے۔ وہ مجاز کیا بنا ہوا ہے؟ ہوٹل میں بیٹھے گا تو امیری کا خواب، گھر میں بیٹھے گا تو امیری کا خواب، لیٹے گا تو امیری کا خواب، کھانا کھائے گا تو امیری کا خواب۔ نگاہ کہیں ہے، دماغ کہیں ہے، ہاتھ کہیں ہے، زبان کہیں ہے۔ بات کرے گا بیوی سے، بات کرے گا اپنے بیٹے سے، بات کرے گا اپنے پڑوسی سے، بات کرے گا اپنے رشتہ داروں سے، بات کرے گا اپنے محلے والوں سے، مگر دماغ میں کچھ اور ہے اس کے۔ وہ کیا ہے؟ اللہ کسی طرح سے مجھے امیر بنا دیتا، ایک منزلہ بلڈنگ اگر میری 2 منزلہ ہو جاتی تو کتنا اچھا ہو جاتا، 1 بیگھہ کھیت 2 بیگھے میں بدل جاتا تو کتنا اچھا ہو جاتا، ایک لڑکا امریکہ میں گیا میرا دوسرا والا بھی چلا جاتا تو کتنا اچھا ہوتا۔ یہ خواب دیکھتا رہتا ہے، بیٹھتا ہے تو خواب، لیٹتا ہے تو خواب، چلتا ہے تو خواب۔ میں پوچھتا ہوں اس سے یہ تیرا خواب کہاں تک جائے گا؟ چچا غالب نے بہت دن پہلے کہہ دیا تھا بہت نکلے میرے ارمان، لیکن پھر بھی کم نکلے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے۔ یہ تیرے اپنے ارمان ہیں جو تو پیدا کر رہا ہے، دماغ چلا رہا ہے، مگر ضروری نہیں ہے کہ تیرے ارمان پورے ہو جائیں۔ ہاں شریعت نے ایک نسخہ دیا ہے، اگر تو امیر بننا چاہتا ہے تو شریعت کے اس نسخے پہ عمل کر لے۔ خدا کی قسم یقین کے ساتھ میں کہتا ہوں امیر بن جائے گا۔ اگر تو چاہتا ہے کہ میں عزت دار ہو جاؤں، اگر تو چاہتا ہے میں شہرت یافتہ ہو جاؤں، لوگ مجھے جانے، دور دراز تک مجھے لوگ پہچانے، تو شریعت کے اس نسخے پہ عمل کر لے۔ اگر تو نے اس نسخے پہ عمل کر لیا، اسلام کے بتائے ہوئے اس طریقے کو تو نے اپنا لیا، اگر اس روٹ پر تو نے اپنا قدم اٹھایا اور چلا، تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ تو امیر بھی بن جائے گا، عزت دار بھی ہو جائے گا، شہرت یافتہ بھی ہو جائے گا۔ اب آپ کہو گی کہ وہ کون سا نسخہ ہے؟ اگر مارکیٹ میں تو عزت ملی ہوتی تو میں خرید کے عزت لے آیا ہوتا، اگر دولت مارکیٹ میں ملتی تو دولت کو خرید لایا ہوتا، اگر شہرت بڑھتی تو میں خرید کے لایا ہوتا، مگر بازار میں نہ دولت بڑھتی ہے، بازار سے نہ دولت خریدی جاتی ہے، نہ شہرت خریدی جاتی ہے، نہ عزت خریدی جاتی ہے۔ آؤ مذہب سے پوچھا جائے، اے مذہب، اے پوتر مذہب، اے پوتر دھرم، تو بتا تیرے پاس کوئی ایسا نسخہ ہے، تیرے پاس کوئی ایسا اسلحہ ہے، تیرے پاس کوئی ایسا ہتھیار ہے، تیرے پاس کوئی ایسا راستہ ہے جس راستے پر ہم چلیں تو امیر بن جائیں، جس راستے پر ہم چلیں تو عزت دار بن جائیں، جس راستے پر ہم چلیں تو شہرت کے حامل ہو جائیں؟ تو شریعت نے بتایا، مذہب اسلام نے بتایا۔ ہاں پڑھ پروردگار عالم
आलम का पवित्र कुरान, इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, कुरान पढ़, अकीमुस सलात, कुरान में रब ने कहा है नमाज के तू पाबंद हो जाओ, नमाज पढ़ना चालू कर दो। अगर दौलत चाहोगे तो दौलत भी मिलेगी, शोहरत चाहोगे तो शोहरत मिलेगी, इज्जत चाहोगे तो इज्जत मिलेगी। जरा सा लोड डालो ज़हन पे, अभी मजा आ जाएगा। लोड डालोगे बात समझ में आ जाएगी। आप कहोगे आज तक ये बात किसी ने हमको बताया ही नहीं, आज ये नई बात हमारे सुनाई दे रही है, हमको सुनाई दे रही है, हमारे समझ में ये नई बात आ रही है। आप जरा सा गौर तो करो, पंजवक्ता मुअज्जिन कहता क्या है, पंजवक्ता मुअज्जिन अजान में बोलता क्या है, क्या कहता है? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। अपने गांव के इस तनवीरुल इस्लाम के असातिज़ा से जाकर के आप सुबह मुलाकात कीजिएगा और मुलाकात करके एक छोटा सा सवाल कीजिएगा, हजरत हय्या अलस सलाह का माना क्या होता है? वो आपको बताएंगे। हय्या अलस सलाह का माना होता है आओ नमाज की तरफ। कहो हजरत हय्या अलल फलाह का क्या माना होता है? वो आपको बताएंगे। हय्या अलल फलाह का माना होता है आओ कामयाबी की तरफ। ये कौन बोल रहा है? मुअज्जिन बोल रहा है, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। ये अजान के कलिमात आए कहां से? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बजरिए जिब्रील अमीन अपने महबूब के पास पहुंचाया है और महबूब ने पूरी उम्मत को बांट दिया है, पूरी उम्मत को बता दिया है। अमीर बनना चाहते हो तो हय्या अलल फलाह, अगर दौलत चाहते हो तो हय्या अलल फलाह। क्या है ये हय्या अलल फलाह? फलाह का माना कामयाबी है, फलाह की मीनिंग कामयाबी है। अब कामयाबी दौलतमंदी को भी कहा जाता है। फलाना आदमी आज बहुत कामयाब हो गया है। कैसे? कहा बड़ा दौलतमंद हो गया है। फलाना आदमी कामयाब हो गया है। कैसे? अरे इज्जत आज उसकी देखो किस कदर है। फलाना आदमी बहुत कामयाब हो गया है। कैसे? कहा शोहरत देखो उसकी, यहाँ से लेकर के लखनऊ तक लोग उसे जान रहे हैं। यानी कामयाबी का नाम इज्जत है, कामयाबी का नाम शोहरत है, कामयाबी का नाम दौलतमंदी है। तो अजान के कलिमात पे गौर कर, क्या कहा है? हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। मतलब ये अल्लाह का मुकद्दस घर है, यहाँ से दौलत भी बांटी जाती है। आओ दौलत लेने वालों यहाँ से दौलत लेकर के जाओ। ये अल्लाह का मुकद्दस घर है, यहाँ से शोहरतें बांटी जाती है। अगर शोहरत के ख्वाह हो तो आओ अल्लाह के घर में आओ, यहाँ से दौलत भी मिलेगी, यहाँ से इज्जत भी मिलेगी, यहाँ से शोहरत भी मिलेगी। जो तू चाहेगा वो यहाँ से लेके जा। क्यों? इसलिए कि ये अल्लाह का मुकद्दस घर है। यहाँ से जूदो नवाल बढ़ता है, यहाँ से फजलो कमाल बढ़ता है, यहाँ से हुस्नो जमाल बढ़ता है। इसीलिए मैं कहता हूँ घर में बैठ के ख्वाब ना देख। अगर तू बड़ा बनना चाहता है तो बड़े की बारगाह में आ जा। जब ये बड़ा तुझे मिल जाएगा तो बड़ाई तुझे मिल जाएगी। बड़े को छोड़ के तू बड़ा नहीं बन सकता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, जश्न खतीबुल बराहीन, नारे तकबीर। वाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बड़े को छोड़ के बड़ा नहीं बन पाओगे। बड़ा बनना चाहते हो तो बड़े के करीब आना होगा। वो बड़ा नजरे करम डालेगा। जब नजरे रहमत डालेगा तो आदमी बड़ा बन जाएगा। खतीबुल बराहीन की जिंदगी का मुताला कर लेना। तुमने खतीबुल बराहीन की सुबह शाम को देखा है, तुमने उनके एक एक लम्हे एक एक आन को देखा है, तूने उनका उठना बैठना भी देखा है, उनका दरसो तदरीस भी देखा है, उनका चलना फिरना भी देखा है। मैंने एक मोतबर रावी से रिवायत सुनी है, उनके खादिमे खास हजरत अल्लामा सूफी जलालुद्दीन साहब किबला, जो इस वक्त मेरे गांव में 25 साल हो गए पढ़ाते हुए, तनवीरुल इस्लाम से फारिग होने के बाद पहली पोस्टिंग मेरे गांव में हजरत के खादिमे अव्वल हजरत मौलाना सूफी जलालुद्दीन साहब किबला की मेरे गांव में हुई। उन्होंने मुझे सुनाया था, मौलाना हजरत को मैंने देखा है, रात को जब मेरी आंख खुलती थी तो मैं देखता था कि हजरत उठ करके अल्लाह की इबादत में मशगूल हैं, बदन कांप रहा है, हजरत के आंखों से अश्क जारी हैं, हजरत रो रो करके अल्लाह की बंदगी कर रहे हैं, अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। वो थे सूफी निजामुद्दीन साहब, जिन्हें दुनिया खतीबुल बराहीन के नाम से याद करती है, खतीबुल बराहीन के नाम से जानती है। मैं आपसे पूछता हूँ,
बुखारी शरीफ पढ़ने की वजह से खाली ये मर्तबा हासिल हुआ क्या? जलालैन पढ़ाने की वजह से ये मर्तबा हासिल हुआ है? मिशकात पढ़ाने की वजह से ये मर्तबा हासिल हुआ है? तकरीरें करने की वजह से ये मर्तबा हासिल हुआ है? नहीं नहीं, खौफ खुदा की बुनियाद पर हासिल हुआ है, अल्लाह और रसूल से प्यार करने की बुनियाद पर हासिल हुआ है, नमाजों की पाबंदी करने की बुनियाद पर यह मर्तबा हासिल हुआ है, हुकूक अदा करने की बुनियाद पर आज ये रुतबा अल्लाह ने उन्हें दिया कि अवाम तो अवाम है, खवास भी ज़ानुए अदब तय कर रही है, अपने माथे को झुका रही है और झुका करके नजराने अकीदत पेश कर रही है, नजराने अकीदत पेश कर रही है, खुलूस के साथ नजराने अकीदत पेश कर रही है। जाकर के देखो ना आगे शरीफ में, एक दो नहीं लाखों का मजमा होता है। मैं पूछता हूँ आपसे, काहे को आ रहे हो? अरे ये वही सूफी निज़ामुद्दीन है जो तनवीरुल इस्लाम में बैठ के पढ़ाया करते थे, ये वही सूफी निज़ामुद्दीन साहब हैं जो अगिया के रहने वाले थे। इनके बेटे का नाम हबीबुर रहमान है, मौलाना हबीबुर रहमान के वालिदे गिरामी है। इनके एक भाई और थे जिनका नईमुद्दीन नाम था, उनके बेटे का नाम रिजवान। ये अगिया के रहने वाले पूरा शिजरा तो जान रहे हो, इनके रिश्तेदार वहां हैं, इनके रिश्तेदार वहां हैं। फिर ये मोहब्बत आई कहां से? यहां से जवाब निकल के सामने आया, ये जो मोहब्बत आई है इनके बेटों की बुनियाद पर नहीं आई है, इनके रिश्तेदारों की बुनियाद पर नहीं आई है, दारुल उलूम में पढ़ाने की बुनियाद पर नहीं आई है। ये मोहब्बत इसलिए आई है क्योंकि इन्होंने अल्लाह और रसूल से मोहब्बत किया है, इन्होंने अल्लाह और रसूल से प्यार किया है। इसलिए आज जनता सूफी निजामुद्दीन से प्यार कर रही है, इसलिए जनता सूफी निजामुद्दीन से मोहब्बत कर रही है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा, खुद भी नमाजी बनो और इन छोटे छोटे बच्चों को भी नमाजी बनाओ। क्यों? नमाज देती है इंसानियत का दर्स हसी, नमाज नेमत वज़मा, नमाज लुत्फ़ अमी। नमाज क्या है? मोहम्मद की आल से पूछो। नमाज क्या है? ये हजरत बिलाल से पूछो। इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, नमाज तमाम बुराइयों और बेहयाइयों को खत्म कर दे। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। अब नमाज टाइम तो हो गया सर, टाइम हो गया है, 5 मिनट और बर्दाश्त करेंगे सर? बर्दाश्त करेंगे? चलिए, अगर बर्दाश्त करने की क्षमता है तो मैं 5 मिनट और सुना देता हूँ। ख्वाब का लफ्ज मैंने लिया था। इंसान ख्वाब देखता है, इंसान का काम है ख्वाब देखना। कुछ लोग हैं जो आंखें खोल के ख्वाब देखा करते हैं, कुछ लोग हैं जो आंखें बंद करके ख्वाब देखा करते हैं। आंखें खोल कर जो ख्वाब देखते हैं वो वही ख्वाब है। मेरी 1 मंजिला बिल्डिंग है, 2 मंजिला हो जाती तो बड़ा अच्छा होता। अभी 1 दुकान बम्बई में है, 2 दुकान बना देता तो दूसरा वाला लड़का भी संभल जाता, उसकी भी जिंदगी आराम से ऐशो इशरत में कट जाती। और ख्वाब देखता है, अभी तो मैंने 1 की शादी किया है, दूसरे की शादी कर देता, घर बस जाता उसका भी, उसके बाद मैं नहीं भी रहता तो चलता। अभी जिंदगी ही में पोता आ गया, अब वो पोता को खिला खिला करके दिल बहला रहा है। पोता 10 साल का हो गया तो अब उसकी शादी की फिक्र उसी को हो रही है। अब इसकी भी शादी अगर कर देता, बहू को देखने को पा जाता, एक चाय उसके हाथों की मिल जाती तो जिंदगी की मेराज हो जाती। ये ख्वाब देखते जा रहा है, 1 बीघे 2 बीघा हो जाए, 1 दुकान से 2 दुकान हो जाए। देखते देखते बस अचानक आंख बंद हो गई, ख्वाब टूट गया, ख्वाब अधूरा रह गया। न शादी कर पाया, न दुकान कर पाया, न बहू ला पाया, कुछ भी न बना पाया, मर गया, खत्म हो गया। आंख खोल के ख्वाब देख रहा था, आंख बंद हो गई, ख्वाब अधूरा रह गया, ख्वाब टूट गया। इसी तरह से एक वो है जो आंखें बंद करके ख्वाब देखता है। मैं भी कभी कभी आंख बंद करके ख्वाब देखा करता हूँ। जानते हो कैसा ख्वाब? कि मैं तकरीर कर रहा हूँ, लोग ला करके इनाम दे रहे हैं, कोई 5000 का नोट दे रहा है, कोई 10,000 का नोट दे रहा है, अगरचे नहीं छपा है मगर ख्वाब में आया हुआ है, लोग दे रहे हैं। कोई 2000 का दे रहा है, कोई 1000 का दे रहा है। मेरे अहबाबों ने इकट्ठा किया, ढेर सारा नोट है। इतने में आँख खुल गई, अब देख रहा हूँ तो कुछ भी नहीं है वहाँ पर, खाली बिस्तर है और बिस्तर पे मैं पड़ा हुआ हूँ। मैंने कहा ये तो ख्वाब था, मगर तकरीर कर रहा था, लोग खुश हो रहे थे और खुश होकर के लोग अपने जेब से निकाल करके नोटें मुझे ला करके दे रहे थे। ये मेरा ख्वाब था। जब तक आंख बंद थी ख्वाब देख रहा था, आंख खुल गई ख्वाब टूट गया।
अब समझ में आ गया। आंख बंद थी, ख्वाब देख रहा था, आंख खुल गई, ख्वाब टूट गया। वहां आंख खोल करके ख्वाब देख रहा था, आंख बंद हो गई, ख्वाब टूट गया। ये भी ख्वाब बेकार है, वो भी ख्वाब बेकार है। ख्वाब ना देखा करो, बल्कि ख्वाब की ताबीर बना करके दिखा दो दुनिया को। इसी में भलाई है, इसी में बहादुरी है। आज लोग अपने बड़कपन में लगे रहते हैं। मैं गांव का सबसे बड़ा मुखिया बन जाऊं, मैं सबसे बड़ा अमीर कहलाऊं, लोग सुबह शाम आकर के मेरे घर पे मेरी पायती बैठें और बैठ करके दूसरे की बातें मुझे ला करके बतावें, खबरी लाल बन के हमें ला करके दूसरे की बातें मुझे बतावें। ये आज लोगों का मिजाज बना हुआ है, सरकार बना हुआ है, देखने को मिलता है। ऐसे लोगों के लिए एक लम्हे फिक्रिया मैं दे रहा हूं। ये तरीका गलत है, नहीं होना चाहिए ऐसा। ये तरीका बंद कर दिया जाए कि मैं बड़ा, कितने बड़ा, कोई बड़ा नहीं है। बड़ा है तो अल्लाह है, उसके बाद अगर कोई है तो उसका रसूल है। बाद अज खुदा बुजुर्ग तो ये किस्सा मुख्तसर ला युमकिन सनाउ कमा काना हक हो। अगर कोई बड़ा है तो अल्लाह है, और उसके बाद अगर कोई है तो मुस्तफा जाने रहमा सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है। ये तेरे ज़हन में आया कहां से कि मैं बड़ा हूं? ये आया कहां से कि मैं बड़ा हूं? लोग आवे, मैं लोगों को कीड़ा समझूं, मैं लोगों को घटिया निगाह से देखूं, मैं लोगों को गिरी निगाह से देखूं, लोग आवे मुझे सलाम करें, लोग मुझे दावत दें। एक गरीब को दावत नहीं दी जाती है। बकरा ईद का मौका आता है, एक गरीब को कोई नहीं पूछता है। अमीरों को छाट छाट करके कबाब बैठा करके खिलाया जाता है। क्यों? वो सोच के बुलाते हैं फलाने अमीर साहब। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।